हम अपने आसपास बहुत सी ऐसी औरतों को देखते हैं जो खाना बनाने में महारत रखती हैं, घर का हर काम सलीके से करती हैं। उनके घर में दाखिल हुआ जाए तो उनका घर सलीके से भरपूर नज़र आता है, लोग उनके सलीके से मुतासिर होते हैं। लेकिन एक इंसान जिसको वो मुतासिर नहीं कर सकती, वो होता है उनका शौहर। ऐसी ख़वातीन कौन-सी ऐसी गलतियाँ कर रही होती हैं जिनकी वज़ह से उनका शौहर ना तो उनसे मोहब्बत से बात करता है, ना ही उनके साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करता है और ना ही बाकी उनके किसी भी मामलात में वो दिलचस्पी लेना पसंद करता है। तो जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। तो जी टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसे पॉइंट्स जिनके ऊपर आप अमल करके अपने हस्बैंड को अपना दीवाना बना सकती हैं। आप अपने हस्बैंड की मोहब्बत हासिल कर सकती हैं, आप अपने हस्बैंड की तवज्जो हासिल कर सकते हैं। तो अगर आपके हस्बैंड आपको इग्नोर करते हैं, आपके साथ मोहब्बत से बात नहीं करते, आपके साथ टाइम स्पेंड करना पसंद नहीं करते, तो हो सकता है कि आप ये गलतियाँ कर रही हों जिनकी वजह से आपके रिलेशन में ये सारी ख़राबियाँ पैदा हो रही हैं। तो सबसे पहली गलती जो ख़वातीन करती हैं वो होती है प्राइवेसी मेंटेनेंस। ना तो वो अपनी कोई बाउंड्रीज़ सेट करती हैं और ना ही वो अपने हस्बैंड की कोई बाउंड्रीज़ रहने देती हैं। बाज़ औक़ात ऐसी औरतें ये सोच रही होती हैं कि मेरे और मेरे हस्बैंड के दरमियान में कोई भी बात छुपी हुई नहीं रहनी चाहिए, जबकि हकीकत ये है कि आपके और आपके हस्बैंड की ज़िंदगी में आपका पास्ट, आपका प्रेज़ेंट, आपकी ज़िंदगी में बहुत से मामलात ऐसे गुज़र चुके होते हैं जो आप खुद से भी डिस्कस करने से कतरा रहे होते हैं। तो बाज़ ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनकी कुरेदने की आदत होती है। जब भी हस्बैंड आपसे बात करने लगते हैं तो आप उनकी ना अंदर की बातें कुरेदने लग जाती हैं, जिनको बताने में वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होते हैं। वो बात नहीं बताना चाह रहे होते और आप मुसलसल ज़िद कर रही होती हैं कि बताएं बताएं बताएं, क्या बात है क्या बात है। तो इस तरह से आपके हस्बैंड जो हैं वो आपसे थोड़ा सा किनारा करने लग जाते हैं, आपसे दूर होने लग जाते हैं, वो आपसे बात करने से कतराते हैं, क्योंकि वो ये समझते हैं कि मैं जब भी इनसे बात करता हूँ तो इनका यही टॉपिक होता है कि आप मुझे अपना प्रेजेंट बताएं, अपना पास्ट बताएं। आप उनका मोबाइल चेक करने की कोशिश करती हैं। अगर आपके हस्बैंड एक बात है, अगर आपके हस्बैंड बाकिरदार हैं, अगर वो आपके साथ कमिटेड हैं, ठीक है, अगर वो आपसे मोहब्बत करते हैं, तो अगर आप उनका मोबाइल 6 साल के बाद भी चेक करें ना, 6 साल गुजरने के बाद भी चेक करें, तो आपको उनके मोबाइल में से कुछ भी नहीं मिलेगा। तो सबसे बड़ी जो की होती है हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में, एक होता है ट्रस्ट, और जिसका जो पास्ट है उसको पास्ट रहने दें, उसको अपने प्रेजेंट में ना लाएं, जिसकी वजह से हस्बैंड्स काफ़ी ज़्यादा ऐसे मैंने केसेस देखे हैं कि हस्बैंड वाइफ बहुत डर रहे होते हैं। हस्बैंड अपनी वाइफ से बात करने से डर रहा होता है और वाइफ अपने हस्बैंड से बात करने से डर रही होती है, क्योंकि उनको लगता है कि कोई ऐसी बात हो जाएगी जिनकी वजह से उनका रिलेशन डिस्टर्ब होगा। इसके बाद जो सबसे बड़ी गलती औरतें कर रही होती हैं, वो हर चीज़ का ख्याल रखती हैं। घर में मेंटेनेंस का ख्याल रखेंगी, सफाई का ख्याल रखेंगी, वो कपड़ों का ख्याल रखेंगी, लेकिन एक चीज़ जिसके ऊपर वो तवज्जो नहीं देती वो होता है खाना। ऐसी बात नहीं है कि वो घर में खाना नहीं बनाती या अपने हस्बैंड को ताज़ा बना हुआ खाना नहीं देती, लेकिन आपने एक बात नोट की होगी कि जो बहुत सलीके वाली और तरीके वाली ख़वातीन होती हैं वो बहुत ज़्यादा कंजूस भी होती हैं। तो हस्बैंड जब आपके हाथ में बजट दे रहे होते हैं तो आप कंजूसी में और आप सेविंग्स करने के चक्कर में घर में आलू दाल, आलू गोश्त, ये चीज़ें बना बना कर खिला रही होती हैं। ताज़ा खाना होता है, फ्रेश होता है, लेकिन आप लोग यहाँ पर गलती क्या करती हैं कि आपके पास सारे वसाइल मौजूद होने के बावजूद भी आप अपने हस्बैंड को कुछ स्पेशल फ़ील नहीं करवाती, आप उनके लिए कुछ स्पेशल नहीं बनाती। बाज़ औक़ात हस्बैंड देखते हैं अपने दोस्तों से, अपने आस-पास से कि उनके घरों में क्या-क्या स्पेशल बन रहा होता है, उनकी वाइफ्स उनके लिए क्या कुछ कर रही होती हैं ताकि मेरे हस्बैंड को खुशी हो। वो इतना कमाते हैं तो उनको ये तो पता चले ना कि मेरे घर में कोई ऐसा बंदा है जिसको मेरा ख़याल है, जिसको मेरे खाने-पीने का और मेरी खुशी का ख़याल है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि आप डेली के जो भी काम करती हैं आप उनको अपनी रूटीन से करें। आप हफ़्ते में 4 मरतबा 5 मरतबा अगर नॉर्मल खाना बना रही हैं तो हफ़्ते में 2 बार आप कुछ स्पेशल बनाएं, ठीक है, और वो अपने हस्बैंड को बताएं कि मैंने ये आपके लिए बनाया है और आपकी मोहब्बत में बनाया है, ताकि आप थके हुए आएँ तो आपको अच्छे से अच्छा खाना मिल सके। इस गेस्चर से यकीन करें आपके रिलेशन पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। अगली गलती जो बाज़ ख़वातीन कर रही होती हैं वो होती हैं बेवजह की फ़रमाइशें। अपने शौहर की चादर को नहीं देखती, उनके वसाइल को नहीं देखती और फ़रमाइशें किए जाएंगी, और जब उनके शौहर की इस्तिताअत नहीं होती इतनी फ़रमाइशें पूरी करने की तो वो बेचारा जवाब दे देता है, जिसकी वजह से उन औरतों का भी मूड ख़राब हो जाता है, उनके घर में एक तनाव का माहौल पैदा हो जाता है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि आप जब भी किसी के घर जा रही हैं, अगले ने सोने के 10 हार बनाए हुए हैं और आपके कान में छोटी छोटी बालियाँ हैं सोने की, तो आपने ये देखना है कि उसके घर का जो मर्द है उसके वसाइल कितने हैं। उसके वसाइल इतने हैं कि उसने अपनी बीवी को जो है
سونے کے اتنے ہار بنا کر دیے ہیں، اور میرے ہسبینڈ کے جتنے وسائل تھے انہوں نے اس میں بھرپور کوشش کر کے مجھے سونے کی بالیاں بنا کر دی ہیں۔ تو اپنے ہسبینڈ کے وسائل میں خوش رہنا سیکھیں، بے وجہ کی فرمائشیں نہ کیا کریں، اور اپنے ہسبینڈ کو تنگ نہ کیا کریں۔ جب ان کی استطاعت ہوگی تو یقین کریں وہ اپنا رزق آپ کے علاوہ اور انہوں نے کہیں نہیں لگانا، انہوں نے جتنی بھی سیونگز کی ہوں گی آخر میں وہ آ کر آپ پر ہی خرچ کریں گے۔ اس کے بعد جو اگلی غلطی عورتیں کرتی ہیں وہ ہوتا ہے اپنی کیئر نہ کرنا، اپنا حلیہ بہت ہی گندہ رکھنا۔ آپ میں سے لہسن کی بو آ رہی ہے، آپ میں سے پیاز کی بو آ رہی ہے، آپ کا ہسبینڈ سارا دن کام کر کے گھر آتا ہے اور اس کے بعد آپ اس کو دیکھنے کو کیا ملتا ہے؟ ایک اجڑی ہوئی بیوی، سر پھاڑ منہ جھاڑ اس کا حلیہ ہو۔ تو ایسا ہسبینڈ کیا کرے گا؟ وہ آپ سے بات کرنا پسند کرے گا؟ نہیں، وہ بالکل بھی آپ سے بات کرنا پسند نہیں کرے گا، آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا پسند نہیں کرے گا، بلکہ وہ یہ کرے گا کہ کھانا کھائے گا، چینج کرے گا اور بستر پر لیٹ کر اپنا موبائل دیکھنے میں مصروف ہو جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے ہسبینڈ کے آنے سے پہلے اچھا کھانا بھی بنانا ہے، خود کو بھی پیارا سا ریڈی کرنا ہے، ہلکا پھلکا صاف کپڑے پہن لیں، ہلکی سی لپسٹک لگا لیں، کوئی اچھا سا پرفیوم لگا لیں، دیٹس اٹ۔ آپ نے کوئی بہت زیادہ اہتمام نہیں کرنا، لیکن ہاں اپنے ہسبینڈ کو تھوڑا سا اسپیشل فیل کروانا ہے کہ ہاں میں آپ کے لیے گھر میں رہتی ہوں، آپ کی بیوی ہوں اور میں آپ کے لیے تیار ہوئی ہوں۔ اچھا، جو اگلی غلطی خواتین کرتی ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ کوئی بات شیئر کرتے ہیں اور وہ آپ کو بولتے ہیں کہ یہ بات بہت پرسنل ہے، یہ آپ نے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی، لیکن وہی اب پتہ چلتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ روم سے باہر گئے ہیں، گھر سے باہر گئے ہیں اور آپ نے کان کے ساتھ موبائل لگا کر اپنی امی کو کال ملا لی ہے، اپنی بہن کو کال ملا لی ہے، آپ ان کو پھر وہ ساری بات بتانا سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ یقین کریں ایسی باتیں جو آپ اپنے ہسبینڈ کی اور اپنی پرائیویسی کی کسی اور کو بتاتی ہیں، کہیں نہ کہیں سے گھوم پھر کر واپس آپ کے ہسبینڈ کے کانوں تک ضرور پہنچتی ہیں، اور جب وہ باتیں آپ کے ہسبینڈ کسی تیسرے کے منہ سے سنتے ہیں تو ان کو اتنی تکلیف ہوتی ہے، ان کا دل اتنا بدظن ہوتا ہے آپ کی طرف سے، کیونکہ وہ آپ پر ٹرسٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے بعد وہ آپ پر ٹرسٹ کر کے آپ کو باتیں شیئر کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت مین وجہ ہوتی ہے کہ آپ کے ہسبینڈ پھر آپ سے بات کرنا کم کر دیتے ہیں اور آپ کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا کم کر دیتے ہیں۔ تو یہ غلطی آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں کرنی۔ اچھا، جو نیکسٹ غلطی میں آپ لوگوں کو بتانے والی ہوں اس کے بارے میں بہت کم لوگ بات کرتے ہوں گے یا سوچتے ہوں گے، لیکن میرے خیال میں یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے آپ کے ہسبینڈ کا جو دل ہے وہ آپ سے متنفر ہو سکتا ہے۔ وہ پوائنٹ یہ ہے کہ بعض خواتین کیا کرتی ہیں، موبائل دیکھ رہی ہیں یا کوئی سوشل میڈیا ایپ یوز کر رہی ہیں یا کہیں باہر سڑک پہ جا رہی ہیں، کہیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جا رہی ہیں، ان کی نظر کسی مرد پہ پڑی ہے، موبائل پہ کوئی ریل دیکھ رہی ہیں، باہر دیکھ رہی ہیں، کوئی دکاندار ہے، کوئی بھی ہے، اور انہوں نے اپنے ہسبینڈ کے سامنے نا اس کی بڑی گرم جوشی سے اس کی تعریف کر دی ہے۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے نہیں کہ اللہ پاک نے اس کو خوبصورت بنایا ہے، بلکہ وہ یہ کہیں گی ہائے دیکھو کتنا خوبصورت بندہ ہے، ہائے دیکھو اس کو دیکھ کر نا دل خوش ہو رہا ہے۔ تو یقین کریں آپ کے ہسبینڈ کی نظروں سے آپ گر جائیں گی، آپ دوبارہ وہ مقام حاصل نہیں کر سکتی۔ جیسے آپ کو برا لگتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کسی کی تعریف کریں، آپ کے ہسبینڈ کو بھی برا لگتا ہے کہ آپ کسی کی تعریف کریں، اور میں نے بہت سی ایسی خواتین کو دیکھا ہے جو ایسی غلطیاں کرتی ہیں، ریلز دیکھ رہی ہیں اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کے سامنے دوسرے مردوں کی تعریفیں کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک بہت ایسی غلطی ہے جو لوگ بات نہیں کرتے، لیکن یہ ہو رہا ہے، اور یقین کریں اس کی وجہ سے آپ کا ریلیشن بہت زیادہ ڈسٹرب ہوگا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کہیں پر بھی میری کوئی بھی بات آپ لوگوں کو یوزفل لگی ہو، کہیں پر بھی آپ کو یہاں پر میری ویڈیو میں کچھ بھی سیکھنے کو ملا ہو، تو آپ لوگوں نے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اپنے پیاروں سے شیئر کرنا ہے تاکہ ان کا بھی کچھ بھلا ہو جائے۔ اور یہ تھی میری آج کی روٹین، اور ساتھ میں نے آپ لوگوں کو بہت اچھی ٹپس بھی بتائی ہیں اپنے ریلیشن شپ کو ہیلدی کرنے کے لیے، کیونکہ الحمدللہ میرے اور میرے ہسبینڈ کے ریلیشن کی نا لوگ تعریفیں کرتے ہیں اور مثالیں دیتے ہیں۔ تو میرا حق بنتا تھا کہ میں اپنی پیاری پیاری بہنوں کو یہ ساری باتیں بتاؤں جو آپ لوگ غلطیاں کر رہی ہوتی ہیں، اور آپ کا ہسبینڈ جو ہے وہ آپ سے محبت سے بات نہیں کر رہا ہوتا اور آپ کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کر رہا ہوتا۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اگین سے کہہ رہی ہوں ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اکاؤنٹ کو میرے چینل کو فالو کر دیجیے گا، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور سے پریس کر دیجیے گا۔ باقی اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔